अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, मलिक रियाज ने इमरान खान के साथ दोस्ती का हक अदा कर दिया है। मलिक रियाज ने इमरान खान साहब को जेल से निकालकर तख्तादार से उतार कर तख्त पर बिठा दिया है और अब इमरान खान को किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं है, कोई मुश्किल नहीं है। सबसे बड़ी मुश्किल भी टल गई है और मलिक रियाज न सिर्फ डट गया है बल्कि इमरान खान के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा हो गया है। वो जो खुफिया लिफाफा था, उस लिफाफे ने जनाब मलिक रियाज को मजबूर कर दिया है कि वो इमरान खान के साथ वफा निभाए, क्योंकि लिफाफे में कुछ ऐसा था जिसने मलिक रियाज की डूबती नैया को बचा लिया था या फिर पूरे बैरिया टाउन को बचा लिया था। अब क्या था उस लिफाफे में, वो भी आपको बताऊंगा। मलिक रियाज ने अब क्या किया है ये भी आपको बताऊंगा। नई जो अपडेट आई है इस हवाले से, नई जो डेवलपमेंट आई है वो भी आपको बताऊंगा, और कप्तान किस तरह से बाहर अब आ रहा है ये भी आपको बताऊंगा। ये सारी चीजें आज के इस वीलॉग का हिस्सा बनाऊंगा, डिटेल से एक एक चीज बताऊंगा। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, बात यह है, आपको अच्छी तरह से याद होगा कि इमरान खान साहब पर जब ये केस बनाया गया था अलकादिर ट्रस्ट वाला, 190 मिलियन पाउंड वाला, तो ये इमरान खान साहब पर इक्तदार से निकालने के बाद सबसे पहला केस बनाया गया था और इसको सबसे बड़ा केस तस्वुर किया जा रहा था, सबसे मजबूत केस तस्वुर किया जा रहा था। बाकी साइफर का केस हो, इद्दत में निकाह का केस हो, या फिर तोशाखाना का केस हो, तोशाखाना 1, तोशाखाना 2, ये सारे मामूली समझे जा रहे थे और इस केस को मजबूत केस समझा जा रहा था और सारा तकिया किया जा रहा था गवाहान पर। अब मामला यह साबित हुआ है कि सबसे मजबूत, सबसे बड़ा केस सबसे आखिर पे रखा, एक एक करके सारे केस उड़ गए। अब ये जो केस है, इस केस में एक्चुअल में कुछ है ही नहीं, सारा भांडा फूट गया है और अब सारी उम्मीदें मलिक रियाज से थी, उन्होंने भी सिस्टम की उम्मीदों पर पानी फेर दिया है और इमरान खान साहब के साथ जाके खड़े हो गए। वो किस तरह से ये आपको बताता हूं। पहले आपको बताता हूं कि केस क्या है। केस है जी, अब जब सारा मामला खुल के सामने आया है तो सामने ये आया है, स्टोरी ये सामने आई है कि मलिक रियाज और एनसीए के दरमियान एक मुआहिदा हुआ था, नेशनल क्राइम एजेंसी के दरमियान मुआहिदा हुआ था बरतानिया में। और मुआहिदा ये हुआ था कि मलिक रियाज का यहां पर 190 मिलियन पाउंड पड़ा है बरतानिया में, जिसकी लीगैलिटी का नहीं पता कि भाई वो लीगल है या इलीगल है, ये कहां से आया पैसा। मलिक रियाज उस पैसे के जराए नहीं बता सके। जब जराए नहीं बता सका मलिक रियाज, तो जाहिर सी बात है, मलिक रियाज पाकिस्तानी सिटीजन है, तो उन्होंने कहा कि भाई साढ़े मुल्क को कर, अपने मुल्क ले जा पैसा। तो पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट थी उससे राबता किया गया, तो गवर्नमेंट ने कहा ठीक है पाकिस्तान भेज दो पैसा। इतनी सी बात थी, गवर्नमेंट की इतनी इन्वॉल्वमेंट थी। फिर क्या हुआ, फिर एनसीए ने कहा, एनसीए और इनके दरमियान जो मुआहिदा हुआ, यह हुआ कि पाकिस्तान में ऑलरेडी एक सेटलमेंट का केस चल रहा है, यानी कि जमानती तौर पर 460 अरब रुपए सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि मलिक रियाज अदा करें। वो कराची में मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी का जो मामला चल रहा था उसकी मद में गारंटी के तौर पर, तो जब उन्होंने देखा एनसीए ने और बरतानवी अदालत ने कि पाकिस्तानी अदालत गारंटियां मांग रही है, उन्होंने कहा कि भाई ये भी पैसा उसी अदालत में लेके जाओ जहां पे ऑलरेडी आपका इशू चल रहा है। ये एनसीए के साथ होने वाली सेटलमेंट में ये लिखा गया है, बरतानवी अदालत की जानिब से ये लिखा गया है। अच्छा, वो पैसा पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट में आ गया एज पर सेटलमेंट, तो सेटलमेंट में यही लिखा था, आ गया। तो वो जो सारी सेटलमेंट थी ना, वो सेटलमेंट एक लिफाफे में थी। अच्छा, वो लिफाफा इमरान खान साहब ने सिर्फ इसलिए काबीना में दिखाया लेकिन खोला नहीं, पब्लिक नहीं किया। सिर्फ इसलिए नहीं किया कि मलिक रियाज जाहिर सी बात एक बिजनेसमैन है और उसके खिलाफ कोई खबर हो तो उसका बड़ा इंपैक्ट पड़ता है,
تو ان ملک ریاض کی بیسیکلی ساکھ بچانے کے لیے عمران خان صاحب نے وہ لفافہ پبلک نہیں کیا اور وہ پرائیویٹ ہی رکھا اور بند لفافہ دکھایا کابینہ کو. لفافے میں یہی کیس کی سیٹلمنٹ تھی جو این سی اے کے ساتھ ہوا تھا. اگر پبلک کر دیتے تو اور کچھ نہیں ہوتا تھا، ہونا تھا جسٹ ملک ریاض کی بدنامی ہونی تھی کہ جی اتنا بڑا ٹائیکون اور یہ سارا معاملہ اور یہ کرپشن اور یہ پیسہ اور یہ اللیگل اور کہاں سے گیا پاکستانیوں کا پیسہ. تو وہ جو عمران خان صاحب نے کیا تھا اس کا اب ریٹرن کر رہے ہیں ملک ریاض صاحب. اب جب اس کیس میں کچھ بھی نہیں تھا، کیس بنانا تھا، عمران خان صاحب کو پھنسانا تھا، تو سوچا گیا کہ یار ملک ریاض کو وعدہ معاف گواہ بنا لیتے ہیں. ملک ریاض کو پریشرائز کیا گیا اور ملک ریاض کو کہا گیا کہ عمران خان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن جاؤ. ملک ریاض نے کہا میں کسی کا دم چھلا نہیں بن سکتا، میں ٹاؤٹ نہیں بن سکتا، میں موہرا نہیں بن سکتا، میں آپ کے کہنے پر عمران خان کے خلاف وعدہ معاف گواہ نہیں بن سکتا. اسی لیے پھر کیس کو لٹکایا گیا تھا اور ایک بار پھر ملک ریاض پر سختیاں شروع ہو گئی ہیں. ملک ریاض کا بیریا ٹاؤن کا پروجیکٹ دبئی میں بھی چل رہا ہے، پاکستان میں بھی چل رہا ہے. اب جناب اب ہمارے سسٹم نے اس کی جانب رخ کر لیا ہے. تو ملک ریاض صاحب کا اس حوالے سے بیان آیا ہے ایک بار پھر، اور وہ آج بھی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. اور یہ بیان جو ہے اس نے پورے کے پورے 190 ملین پاؤنڈ کیس کو پاکستان کے قانون کی کتابوں اور فائلوں میں سے اٹھا کر، عدالتی نظام میں سے اٹھا کر کوڑا دان میں ڈال دیا ہے. سنیے گا جی. وی نیوز کے مطابق پراپرٹی ٹائیکون ملک ریاض حسین نے، جو ایک عرصے سے دبئی میں مقیم ہے، گزشتہ روز پاکستان کے قومی احتساب بیورو کی طرف سے جاری کردہ ایک نوٹس کا جواب ٹویٹر پر دیا ہے. اور انہوں نے پوسٹ میں کیا لکھا ہے؟ ان کا کہنا ہے کہ پاکستان میں کاروبار کرنا آسان نہیں ہے. قدم قدم پر رکاوٹوں کے باوجود 40 سال خون پسینہ ایک کر کے اللہ کے فضل سے بیریا ٹاؤن بنایا اور عالمی سطح کی پہلی ہاؤسنگ کا پاکستان میں آغاز ہوا. مجھے اللہ نے استقامت دی، میں نے اپنے ممبرز سے کیے ہوئے وعدے وفا کیے. ان گنت رکاوٹوں، سرکاری بلیک میلنگ نے بعض اوقات وعدوں کی تکمیل میں تعطل پیدا کیا، لیکن میرے رب نے ہمیشہ مجھے سرخرو کیا. میں نے سالوں کی بلیک میلنگ، جعلی مقدمے اور افسران کے لالچ کو عبور کیا، مگر ایک گواہی کی ضد کی وجہ سے بیرون ملک منتقل ہونا پڑا. وہ گواہی تھی عمران خان صاحب کے خلاف. اچھا آگے سنیے گا. ملک ریاض نے کہا کہ مدتوں سے لوگوں کی خواہش تھی کہ پاکستانی برانڈ کو ورلڈ کلاس برانڈ بنایا جائے. اللہ تعالیٰ نے مجھے اس کا سبب بھی بنایا اور دبئی میں بی ٹی پراپرٹیز کا آغاز ہو چکا ہے. اور دبئی کی ترقی کا راز ہز ہائنس شیخ محمد بن راشد ال مکتوم کا ویژن ہے اور یہاں نیب جیسے ادارے کا نہ ہونا ہے. نیب کی آج کی بے سروپا پریس ریلیز دراصل بلیک میلنگ کا ایک نیا مطالبہ ہے. میں ضبط کر رہا ہوں لیکن دل میں ایک طوفان لیے بیٹھا ہوں. اگر یہ بند ٹوٹ گیا تو پھر سب کا بھرم ٹوٹ جائے گا. یہ مت بھولنا کہ پچھلے 25-30 سالوں کے سب راز ثبوتوں کے ساتھ محفوظ ہے. سنتے جائیے. ملک ریاض کا کہنا ہے کہ اللہ کے فضل سے بیریا ٹاؤن پاکستان کامیاب ترین پروجیکٹ بنا اور اب اللہ کے کرم سے بی ٹی پراپرٹیز دبئی بھی خوب کامیاب ہوگا. ماشاءاللہ اب تک درجنوں ملکوں سے سرمایہ کار دبئی میں آنے والے بی ٹی پراپرٹیز کے منصوبوں میں مثالی دلچسپی کا مظاہرہ کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ 25 کروڑ پاکستانیوں کو فخر ہونا چاہیے کہ ان کی کمپنی کو دنیا کے سب سے شفاف، سب سے ایماندار نظام نے عالمی سطح کے مقابلے کے لیے ایک عالیشان منصوبے کے لیے چنا ہے. اور یہ سب کچھ لکھا اور انہوں نے کہا کہ اور پاکستان میں میرے خلاف یہ کچھ ہو رہا ہے. وہ کہتے ہیں کہ نہ تو کسی کے خلاف ملک ریاض استعمال ہوگا، نہ ہی کسی سے بلیک میل ہوگا. انشاءاللہ دبئی پروجیکٹ کامیاب بھی ہوگا اور دبئی پروجیکٹ پوری دنیا کی پہچان بھی بنے گا. یہ ملک ریاض کا کہنا ہے. اور وہ کہتے ہیں آج بھی
مجھ پر دباؤ ہے، بیان دے دو، وعدہ معاف گواہ بن جاؤ عمران خان کے خلاف، اور اگر نہیں بنتے تو پھر اس کیس میں کچھ بھی نہیں بچتا۔ چینل آپ کا اپنا ہے، اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔